आज की वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक जोक सुनाना चाहता हूं। एक मुसलमान कहीं पर चोरी कर रहा था। चोरी करके निकला तो साथ ही अजान की आवाज आ गई और वो नमाज पढ़ने लग गया। लोगों ने उसे पकड़ लिया, पहले उसकी अच्छे से धुलाई की और फिर उसे कहने लगे, तुम नमाजें भी पढ़ते हो और चोरी भी करते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? तो आगे से मुसलमान कहने लगा, इसमें शर्म वाली कौन सी बात है? नमाज मेरा फर्ज है और चोरी मेरा पेशा यानी प्रोफेशन। आज की वीडियो भी इसी टॉपिक से रिलेटेड है कि क्या नमाज हमें बुराइयों से बचाती है, या नमाज के मुतल्लिक बोला जाता है कि नमाज एक बेहतरीन फिजिकल एक्सरसाइज है। क्या इसमें कितना एक सच है, आज की वीडियो में देखेंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के मिशन में मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। इसमें कोई शक की बात नहीं कि नमाज एक टेंशन और ज़हनी दबाव का नाम है, और ये बात आपको कोई भी मुर्तद अपोस्टेट बता सकता है जो पहले बतौर मुसलमान 5 वक्त की नमाज पढ़ने पर मजबूर था, यानी अल्लाह के खौफ से, मगर फिर उसने अल्लाह से भी निजात पा ली और 5 वक्त की नमाज से भी। और किसी और से इस बात की गारंटी क्या लेनी, मैं खुद इस बात का गवाह हूं। कुरान में मुनाफिकों की अलामात में एक अलामत उनकी नमाज में सुस्ती और काहली भी बयान की गई है। सूरह निसा की आयत 142 है, व इज कामू इलस्सलात व कामू उक्साला। इसका तर्जमा यह है, और जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्ती के साथ खड़े होते हैं। मगर बला शक और शुबा फजर की नमाज में आपको मुसलमानों की अक्सरियत अपनी सुस्ती की वजह से मुनाफिक बनी खड़ी दिखाई देगी। लेकिन अगर आपने मुनाफिकीन की इंतहा और ज्यादा तादाद देखनी हो तो तरावी की जमात में भरे पेट के साथ खड़े मुसलमानों को देख लें। सूरह अनकबूत की एक और बड़ी मशहूर आयत है, इसमें लिखा है, इन्न सलात तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर। इसका तर्जमा है कि बेशक नमाज बुराई और बेहयाई के कामों से रोकती है। दुनिया में इकट्ठा किया जाने वाला क्राइम्स का डाटा इस बात का गवाह है कि मुसलमानों को नमाज भी बुरे काम से नहीं रोकती। ऊपर से जितना बड़ा धोखेबाज, बेहया, चोर और ठग नमाजी मुसलमान होगा, शायद ही इतना कोई और हो। आर्य सुल्तान ठीक कहता है, जो जितना बड़ा आशिक रसूल होगा वो उतना बड़ा हरामी होगा। मुसलमान दावा करते हैं कि नमाज वर्जिश है, यानी एक्सरसाइज है, और इससे ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है। मुसलमानों का यह दावा इसलिए दुरुस्त नहीं क्योंकि सही वक्त पर की गई एक्सरसाइज ही फायदा देती है, लेकिन खाना खाकर नमाज के उठक बैठक करना उल्टा सेहत के लिए नुकसान का बायस है। 5 वक्त की नमाज में कई घंटे जाया करने की बजाय अगर इंसान 20 मिनट खुली फजा में सैर कर ले या 20 मिनट तक की दौड़ खुली फजा में लगा ले, तो ये चीज नमाज के मुकाबले में 20%, 20 गुना ज्यादा जो है वो ब्लड सर्कुलेशन की बायस बन सकती है। और इसके अलावा दूसरी फिजिकल एक्सरसाइजेज और योगा भी कम अज कम नमाज की उठक बैठक से ज्यादा खून जो है वो इंसानी जिस्म में रवां करते हैं, उसकी सर्कुलेशन तेज करते हैं। अगर इंसान मस्जिद जाकर 5 वक्त नमाज जमात, नफल, वितर वगैरह अदा करता है तो इससे कम अज कम 2 से 3 घंटे का वक्त जाया हो जाता है। फिर अजान की आवाज आते ही उसकी कंसंट्रेशन खत्म हो जाती है और मस्जिद भागने की टेंशन सर पर सवार हो जाती है। और काम करने वाला है तो वो नमाज पढ़ने के चक्कर में फैक्ट्री या ऑफिस का वक्त जाया कर रहा है।
اس کی وجہ سے ویسٹ میں اگرچہ مکمل مذہبی آزادی ہے، مگر جب مسلمان نماز کے نام پر فیکٹریوں اور آفیسز کا وقت برباد کرتے ہیں تو ان کے مالکان کو یقینی طور پر ان پر غصہ ہے، اور یہ غصہ مذہبی آزادی پر نہیں بلکہ یہ غصہ اسلام کے ایک نان پریکٹیکل مذہب ہونے پر ہے، جہاں اللہ ابھی فلیکسیبل نہیں ہے کہ مزدور کو فیکٹری میں کام کرتے ہوئے وہ ڈسٹرب نہ کرے۔ پھر جہاں نقصانات کی بات آتی ہے تو نقصانوں میں ایک نقصان یہ ہے کہ نیند کا پورا نہ ہونا۔ فجر کی نماز بالکل غیر فطری ہے۔ اگر فطری ہوتی تو مسلمان اتنے فضائل اور وعید سننے کے بعد فجر کی نماز پڑھ رہے ہوتے، اور خاص طور پر گرمیوں میں جو 3-4 بجے اٹھتا ہے نماز کے لیے، وہ سارا دن اونگتا رہتا ہے اور اس کے اوپر چڑچڑا پن جو ہے وہ سوار ہو جاتا ہے۔ پھر دوسرا نقصان یہ ہے کہ ان کا یہ عقیدہ کہ نماز کے نہ پڑھنے یا وقت پر نہ پڑھنے سے خدا ناراض ہو جاتا ہے اور عذاب ملے گا، انسان کو یہ عقیدہ ایک شدید خوف کی حالت میں رکھتا ہے اور اسے ہمیشہ گلٹ میں رکھتا ہے، جس سے وہ ہر وقت ایک سائیکولوجیکل پریشر کا شکار ہو جاتا ہے اور مینٹلی طور پر ڈسٹروائے ہو جاتا ہے۔ پھر تیسرا نقصان پانی کا ویسٹیج ہے۔ 5 وقت وضو کرنے سے پانی بہت زیادہ ویسٹ ہوتا ہے۔ لوگ گندے بدبودار پسینے والے کپڑے پہن کر جاتے ہیں، اسے تو نہیں روکا گیا، مگر بغیر وضو کے ان کی نماز نہیں ہوتی۔ اکثر علاقوں میں پانی کی کمی کی وجہ جو ہے وہ مسجدوں میں وضو کا استعمال ہے، وضو کے پانی کا استعمال ہے۔ پھر اگلا نقصان سردیوں میں وضو کرنا۔ سخت سردی میں وضو کیا جائے تو وہ صحت کے لیے انتہائی ڈینجرس ہے۔ اکثر نمازی عورتیں اور مرد سردیوں میں ٹھنڈ لگنے کی وجہ سے بیمار ہو جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سارے بوڑھے بزرگ اور بیماروں کے لیے ٹھنڈے موسم میں وضو بہت ڈینجرس اور تکلیف دہ ہوتا ہے۔ پھر اگلا نقصان خود پسندی اور تکبر۔ ویسے تو نماز انسان کے اندر کوئی اچھائی پیدا نہیں کرتی، مگر عقیدہ یہ ہے کہ جو نماز پڑھتا ہے وہ اچھا انسان ہے، چاہے اس سے دوسروں سے معاملات اس کے کتنے ہی خراب کیوں نہ ہوں، اور جو نماز نہیں پڑھتا وہ برا ہے، وہ چاہے لوگوں کے لیے کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو۔ اس ججمنٹل عقیدہ کی بنا پر نمازی جو ہے وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر اور نماز نہ پڑھنے والوں کو اپنے سے گھٹیا اور کمتر سمجھتا ہے، اور خود پسندی کی ایک نفسیاتی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے۔ پھر اگلا نقصان یہ ہے کہ خوف کی حالت میں نماز پڑھنا۔ جب نمازی نماز میں کھڑا ہوتا ہے تو اپنے اوپر ایک سیلف امپوزڈ خوف طاری کر لیتا ہے کہ کہیں نماز نہ ٹوٹ جائے، کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے، کہیں کوئی ایسا عمل نہ ہو جائے جس سے نماز ٹوٹ جائے اور خدا ناراض ہو جائے، اور یہ خوف کی حالت بھی جو ہے وہ انسان پر برا اثر ڈالتی ہے۔ پھر اگلا اذان کی آوازیں، یہ بھی ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ ہر نماز کے لیے ہر مسجد کے لاؤڈ سپیکر سے عربی میں زور زور سے اذانیں دی جاتی ہیں، ایک شور بلند کیا جاتا ہے جس سے بیماروں کو، بچوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ گھڑیوں اور موبائل فونز کے دور میں لوگوں کو ہمیشہ وقت کا پتہ رہتا ہے، بھلا اس نوائز پولوشن کی کیا ضرورت ہے، اس بانگ کی، اس اذان کی کیا ضرورت ہے۔ پھر اگلا نقصان یہ ہے کہ نماز کے اوقات جو ہے، ٹائمنگ جو ہے وہ مسلسل تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ اب اگر کوئی سردیوں میں صبح 6 بجے اٹھ کر نماز پڑھتا ہے اور آفس جاتا ہے، مگر گرمیوں میں سے 4 بجے اٹھنا پڑتا ہے، اسی طرح سارے دن کی نمازوں کی کوئی ترتیب ہی نہیں بن پاتی۔ دوستو، اسلام کے یہ ریچولز انسانوں کی زندگی پر بہت برا اثر ڈالتے ہیں، اور اسلام ایسی کئی فضول ریچول سے بھرا پڑا ہوا ہے۔ اگلی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آخری میسج: اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔